अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाजरीन, 4 राफेल फाइटर जेट जो है वो पाकिस्तान के निशाने पे थे और कैसे वो बच निकले, इस पे एक बार हम अपनी वीडियो बना चुके हैं, मगर डिटेल से मज़ीद इसमें जो अपडेट आ रही है उस पर डिटेल से बात करेंगे कि पाकिस्तान आसानी से इन 4 राफेल का शिकार कर सकता था। इस पे खुल के बात करेंगे। साथ बांग्लादेश के जो एक जर्नल हैं, अब वज़ीर-ए-आज़म जो पूरी हुकूमत के वज़ीर-ए-आज़म हैं मोहम्मद यूनुस, उनके मुशीर भी हैं और एक्स जर्नल हैं। उन्होंने जो 7 सिस्टर स्टेट्स है बांग्लादेश की जो बॉर्डर पे लग रहे हैं, उस पे हमले का कह दिया है कि पाकिस्तान पे हमला होता है तो बांग्लादेश को इन 7 सिस्टर स्टेट्स पे हमला कर देना चाहिए। इस पे बात करेंगे नाज़रीन। साथ जो है चीन ने हिमालय में जो है वो जंगी मशक़ें जो है, फ़ौजी मशक़ें जो है वो शुरू कर दी हैं। एक बड़ा प्रेशर जो है वो इंडिया पे आ गया है। तो क्या ये जंग 3 अतराफ़ से शुरू होने जा रही है? क्या इंडिया को 3 अतराफ़ से घेरा जा चुका है? इस पे नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। साथ 1-2 भारतीय शहरियों को बांग्लादेश ने गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले 2 फौजी अफसर थे, अब 2 मज़ीद शहरियों को जो है वो बॉर्डर पे बांग्लादेश ने गिरफ्तार कर लिया है। नाज़रीन, डिटेल में बात करने से पहले जितने भी देखने वाले हाज़रीन हैं उनसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर पसंद आता है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अपनी कीमती आरा से अगर आपके पास टाइम है तो अपने कीमती मशवरों से हमें ज़रूर नवाजें। नाज़रीन, 22 अप्रैल को पहलगाम का वाक़या हुआ जो पाकिस्तान के बॉर्डर से 400 किलोमीटर के फासले पे है। उसका इल्ज़ाम 10 मिनट में पाकिस्तान पे लगा दिया गया है, उसकी FIR भी 10 मिनट में काट दी गई। बहरहाल ये सारी डिटेल हम शेयर कर चुके हैं। पाकिस्तान और इंडिया के माबैन कशीदगी जो है वो मज़ीद बढ़ रही है और अब उनको एक अप्रूवल मिल गई है। अमेरिका ने एक ऐसा रोल बीच में प्ले किया है, शुरू में लग रहा था कि अमेरिका जो है वो दोनों ममालिक को सपोर्ट कर रहा है, मगर इस टाइम पे ट्रंप का एक बयान आ रहा है जो उनके सदर हैं, साथ वज़ीर ख़ारजा दूसरा रोल प्ले कर रहे हैं, साथ जो नायब सदर हैं वेंस, वो जो है एक ऐसा बयान उन्होंने दाग दिया है कि इंडिया को एक सिग्नल दे दिया है कि आप पाकिस्तान पे हमला कर सकते हैं और पाकिस्तान पे हमला करके एक महदूद हमला करें और अपना बदला लें। ऐसा एक बयान उन्होंने दागा है जिससे पाकिस्तान में भी थोड़ा सा हलचल पैदा हुई है और इंडिया को एक शय देने की कोशिश की है, क्योंकि इंडिया का इस टाइम पे मोराल जो है वो डाउन हो गया है। मोराल क्यों डाउन हो गया नाज़रीन? 22 अप्रैल को ये वाक़या होता है। अब तक जो है 12-13 दिन के अंदर अभी तक एक मीडिया पे एक हुआ क्रिएट किया हुआ था कि हमने आज हमला करना है, कल हमला करना है। बटन की तरह तमाम तर गोदी मीडिया को, जो जितने भी इंडियन मीडिया है, उसको जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कर दिया गया था और पाकिस्तान पे इल्ज़ामात लगा दिए गए थे। तो यकदम और ऐसा लग रहा था कि ये 2-4 दिन में वो एक बड़ा हमला करने जा रहे हैं, मगर पाकिस्तान ने उस हवाले से एक तो पाकिस्तान 2-3-4 दिन मुसलसल खामोश रहा, वाच करता रहा, देखता रहा और बॉर्डर पे अपनी सिक्योरिटी को टाइट रखा और फौरी तौर पे जो है वो जंगी मशक़ें शुरू कर दी हैं। जो 3400 किलोमीटर का इंडिया के साथ बॉर्डर है, इसको सिक्योर किया है और जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर है सिस्टम है पूरा, वो पाकिस्तान ने इंस्टॉल कर दिया है। जो पाकिस्तान का HQ-9P जो सिस्टम है, जो जदीद डिफेंस सिस्टम है, पाकिस्तान ने वो मौसर हथियार है पाकिस्तान का, जो 120 से 200 किलोमीटर के फासले पे पाकिस्तान अगर 30, 40, 50, 100 तक, 150 तक वो मिसाइल फायर करते हैं एक साथ, तो ये HQ-9P में इतनी जदीद डिफेंस सिस्टम है कि ये उन सब को जो है वो हवा में तबाह कर सकता है। इसी तरह नाज़रीन, इंडिया के पास भी S-400 है जो रशिया का है, काफ़ी मौसर है वो भी। बहरहाल पाकिस्तान ने जो तैयारियाँ की हुई हैं इस टाइम पे वो ऐसा ही है कि इंडिया अब वो जुर्रत नहीं कर पा रहा। नाज़रीन, 2 दिन पहले जो इंडिया ने एक जुर्रत की, उन्होंने कोशिश की कि पाकिस्तान पे जो है वो फ़िज़ाई हमला किया जाए, जिस तरह 2019 में किया गया था, मगर 2019 में उनको बहुत बड़ी बदनामी का सामना करना पड़ा था। अब इस बार भी वही होने जा रहा था, वही सीन था नाज़रीन, क्योंकि पाकिस्तान की फ़िज़ाइया मुकम्मल तौर पे तैयार है। जिस तरह हम बार बार जिक्र करते हैं कि 2019 में उस टाइम पे इंडिया के पास राफेल नहीं थे, जिसका नरेंद्र मोदी ने इंडिया में एक जगह पे खिताब करते हुए कहा था अपनी आवाम को कि अगर हमारे पास राफेल होते तो ये मामलात ना होते। उनके पास राफेल आ गए और पाकिस्तान को उनके मुकाबले में J-10C जो पाकिस्तान को मिल गए इस टाइम पे 20 से 25 फाइटर जेट इसके मुकाबले में मिल गए हैं। राफेल ये 36 इंडक्ट कर गए हैं अपनी फ़िज़ाइया में। इंडियन फ़िज़ाइया जो है उसमें 36 राफेल मज़ीद आए हैं। पाकिस्तान के पास 20 से 25 जो हैं
وہ जेट NC आए हैं। दोनों तकरीबन नाजरीन बराबर हैं। ये 4.5 जनरेशन की फाइटर जेट हैं। पाकिस्तान भी जेट NC जो है वो 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट है। पाकिस्तान को जो बड़ी कामयाबी मिल रही है नाजरीन वो यही है कि जिस तरह हम कह रहे हैं कि साइबर का दौर है आजकल, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर तो हमने ऑलरेडी इंस्टॉल किए हुए हैं, मगर ये सारी लड़ाई जो है नाजरीन साइबर पे है और सैटेलाइट पे है। इस टाइम पे मौसर सैटेलाइट सिस्टम जो है वो इस टाइम पे चाइना का है और वो ही हमें सपोर्ट कर रहा है। तो ये जो 4 राफेल इन्होंने अंबाला से उड़ाए थे और वो नाजरीन ये 150 से 200 किलोमीटर की रेंज में जो है राफेल हिट करता है। तो अपने एरिया में रहे कि 150 से 200 किलोमीटर पाकिस्तान में हिट कर सकता है पाकिस्तान के फाइटर जेट को। इस तरह पाकिस्तान के फाइटर जेट जो जेट NC हैं वो 200 किलोमीटर तक वार कर सकता है पाकिस्तान अपने इलाके में रहते हुए। तो ये बड़े अंबाला से उड़े बड़ी नज़दीक आ गए थे और पाकिस्तान के रेडार ने चूँकि सैटेलाइट सिस्टम जैसे मैंने कह दिया कि चाइना फराहम कर रहा है, तो इसको 5 से 7 मिनट के लिए 10 मिनट के लिए जैम कर दिया था इन 4 राफेल्स को। और ये अंबाला से उड़े थे और ये इनकी कम्युनिकेशन सिस्टम इनका मुकम्मल तौर पे जैम हो गया था और इनको पता चल गया कि हालात बड़े ख़राब हैं। तो फिर ये उतरे हैं श्रीनगर पे। पाकिस्तान ने इनमें से एक राफेल का जो है वो टारगेट भी लॉक किया हुआ था। तो पाकिस्तान के हाथ से ये शिकार बच के निकला है, वरना वही 2019 के हालात होते और इंडिया के लिए बहुत बड़ी बदनामी होती, क्योंकि राफेल तैयारे आने के बाद अगर उनके राफेल गिरा दिए जाते हैं तो फिर जो मज़ीद उन्होंने तैयारे 26 मज़ीद लेने राफेल जिसकी डील कर ली है फ्रांस से, वो उनके लिए बड़ी मुश्किलात हो जाती और पूरा इंडिया जो है उनके ख़िलाफ़ होता। तो पाकिस्तान से एक सुनहरी मौका था। बहरहाल इंडिया को अंदाज़ा हो गया कि पाकिस्तान की फ़िज़ाइया जो है वो काफ़ी मजबूत है। ये जो अभी तक रुके हुए हैं और ये हमला नहीं हो रहा, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया, पाकिस्तान की अफवाज। आपने देखा नाज़रीन पाकिस्तानी आर्मी चीफ जो है वो मोर्चों पे पहुँचे। जो हमारे आसिम मुनीर साहब हैं वो टैंक पे खड़े होकर दुश्मन को ललकार रहे थे, अल्लाह अकबर कह रहे थे। इस तरह हमारे जो फ़िज़ाइया के सरबराह हैं वो फाइटर जेट चला रहे हैं। तो ये क्या मैसेज है? ये इंडिया को खुला मैसेज दिया जा रहा है कि हम मुकम्मल तौर पे रेडी हैं, प्रिपेयर्ड हैं। आप एक हमला करोगे, हम 4 करेंगे, इसका बदला लिया जाएगा, आपको मौका फराहम नहीं किया जाएगा। जो अमेरिका आपको कह रहा है कि पाकिस्तान में एक लिमिटेड स्ट्राइक शुरू कर दो, पाकिस्तान उसका मौका आपको नहीं देगा। तो एक नाज़रीन हमला तो उन्होंने करना है, उनके पास ये एक ही ऑप्शन बचा हुआ है। उन्होंने अपने अवाम में, अपनी मीडिया में इतना हाइप क्रिएट कर दिया कि अब उनकी मजबूरी है हमला करना। तो नाज़रीन जंग तो होनी है, अब उन्होंने लिमिटेड वार करनी है, पाकिस्तान उसके लिए मुकम्मल तौर पे प्रिपेयर्ड है। अब उनको सिग्नल भी मिल गया है। साथ नाज़रीन पाकिस्तान ने आज अब्दाली मिसाइल का जो है वो तजुर्बा किया है। 450 किलोमीटर ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाली मिसाइल का तजुर्बा किया है, जो नाज़रीन दिल्ली तक आराम से जो है वो जा सकता है। इसको मॉडिफाई और इसमें मज़ीद जो है उसको आगे लेके गए हैं। ये एक बड़ी ख़बर है। साथ बांग्लादेश ने नाज़रीन जो उनके जनरल ने, रिटायर्ड जनरल हैं एक्स फजलुर रहमान, जो मुशीर भी है मोहम्मद यूनुस के, जो बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत के वज़ीर आज़म है इस टाइम पे, उन्होंने कहा है कि जो 7 सिस्टर स्टेट्स हैं, जो बिल्कुल जो आपको याद होगा चंद दिन पहले जो अबूरी हुकूमत के वज़ीर आज़म बांग्लादेश के वो चाइना गए थे और वहाँ पे एक उन्होंने स्टेटमेंट दी थी जिससे बहुत बड़ा बखेरा खड़ा हो गया था इंडिया में कि ये 7 सिस्टर स्टेट्स जो इंडिया की हैं, इसके गार्डियन जो है वो बांग्लादेश है, इसके गार्डियन हम है बांग्लादेश, क्योंकि इनका कोई भी ये लैंड लॉक रियासतें हैं और स्टेट्स हैं और इनका जो है कोई समंदरी रास्ता नहीं है। इनको सब कुछ, आजकल तो सब कुछ समंदरी रास्तों से नाज़रीन फराहम किया जाता है। तो इस बयान में एक बहुत बड़ा जो है इशू इंडिया में क्रिएट हो गया था और इंडिया, हालांकि उन्होंने कहा था कि आप तिजारत के लिए यही रास्ते हमारे इस्तेमाल कर सकते हैं, इकानमी के लिहाज से ये एक बेहतरीन रूट है, आपको भी फ़ायदा होगा, हमारी इकानमी भी अच्छी होगी और ये एक बेहतरीन रास्ता है। मगर उसमें अबूरी हुकूमत के वज़ीर आज़म मोहम्मद यूनुस ने, अब ऐसे तो नहीं कह सकता ना कि आप आए और ये कब्ज़ा कर ले, एक रास्ता फराहम किया और वो इंडिया उस ज़ुबान को समझ गया। तो 4-5 दिन बांग्लादेश पे हमला करने की बात की गई थी। वहाँ पे सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है उसको, जो चिकन नेक है उसको काटने की बात की जा रही थी कि इसको मज़ीद लंबा किया जाए, बांग्लादेश का एरिया जो है वो ले लिया जाए। नाज़रीन वहाँ पे डर इसलिए ज़्यादा है कि असम में, नागालैंड में और मणिपुर में, ये मिज़ोरम है, मगर ये 3 रियासतें जो हैं, अरुणाचल प्रदेश है जो चाइना उस पर क्लेम कर रहा है। तो ये 3 मणिपुर में, नागालैंड में और असम में तो नाज़रीन आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं। ये कब के आज़ाद हो चुके होते हैं, मगर चूँकि बांग्लादेश की हसीना वाजिद साबिक एक्स प्राइम मिनिस्टर जो थी 16 साल हुकूमत में, उसने अपने बॉर्डर पे इन आज़ाद पसंद तहरीकें जो हैं असम की, नागालैंड की और मणिपुर की, उनके जो सीनियर लीडरशिप थी उनका कत्लेआम किया था इंडियन अफवाज के साथ मिलके।
تو وہاں پہ ایک باقاعدہ آپریشن کیا گیا تھا. بہرحال اب جو عبوری حکومت کے مشیر ہیں اور سابق ایکس جنرل بھی ہیں فضل الرحمان، انہوں نے کہا ہے کہ یہ 7 ریاستیں جو ہیں سلیگوری کوریڈور، اس پہ اگر پاکستان پہ حملہ ہوتا ہے تو فوری طور پہ اس کو قبضہ کر لینا چاہیے. ایک بڑا بیان ہے، ایک موجودہ مشیر ہیں، اور اس ٹائم پہ بنگلہ دیش کی عوام بھی جو ہے وہ اس سے پہلے ناظرین جو 16 سالہ بنگلہ دیش میں حکومت تھی حسینہ واجد کی، وہ پرو انڈینز تھی، عوام ان کے ساتھ نہیں تھی. اب یہاں پہ 60-70% عوام جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ وہاں پہ 10 سے 13% کرسچنز بھی ہیں، ہندوز بھی ہیں، مگر زیادہ تر لوگ جو ہیں اس ٹائم پہ بنگلہ دیش میں پاکستان کے ساتھ ہیں. اور یہ ایک بہت بڑا بیان انہوں نے دیا ہے. تو انڈیا میڈیا اس کو بھی اٹھا رہا ہے کہ اب یہ 3 اطراف سے ہمارے خیال میں کہ بھارت کو گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ادھر ہمالیہ میں ویسے بھی چین کا مسئلہ چل رہا ہے، سکھم کا اور لداخ کا اور اروناچل پردیش کا. انہوں نے وہاں پہ ہمالیہ کے دامن میں ہی جنگی مشقیں جو ہیں، جو فوجی مشقیں ہیں وہ شروع کر دی ہیں. انڈیا کے لیے یہ بھی ایک بڑی پریشانی کی بات ہے. اور مسٹر گو جو ہے، جو CCG کے وائس پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے بھی انڈین میڈیا پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ پاکستان کی ساورنٹی کو اگر خطرہ ہوگا تو چین میدان میں آئے گا اور چین وہاں پہ کھڑا رہے گا. تو یہ ایک اس ٹائم پہ انڈیا بڑی مشکل میں ہے. ایک تو وہ حملہ کرنا جا رہی ہے، ادھر سے وہ دیکھ رہی ہے کہ آیا امریکہ ہمارے ساتھ کیا کرنے جا رہا ہے. امریکہ کی طرف سے 3 مختلف بیانات، ان کے وزیر خارجہ ایک بات کرتے ہیں، نائب صدر دوسری بات کرتے ہیں، ان کے پریزیڈنٹ جو ہے وہ تیسری بات کرتے ہیں. تو امریکہ بھی اس ٹائم پہ نہ پاکستان کو اور نہ انڈیا کو زیادہ پش کر رہا ہے. وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جنگ ہو، ان کو لگ رہا ہے، ان کو پسند آ رہا ہے کہ تھوڑا بہت ہلچل ہو. ایک بار تو ان کو سمجھا دیا گیا تھا کہ آپ کو کاروباری ہب بناتے ہیں چائنا کے مقابلے میں. جو 90% آئی فونز امریکہ چائنا میں بنا رہے ہیں، ان کو ایسا کر کے انڈیا میں لایا جائے گا. مگر ساتھ ہی یہاں پہ پلوامہ کا جو ایک فالس فلیگ آپریشن تھا وہ بڑا آگے چلا گیا ہے. اور پاکستان اس ٹائم پہ دھمکیاں جو پاکستان کو مل رہی ہیں، پاکستان اس کے سامنے سرنڈر نہیں ہو رہا. اور پوری پاکستان کی قوم جو ہے وہ یکجٹ ہو کے اپنے سیاسی اختلافات کو سائڈ پہ رکھ کے وہ پوری کھڑی ہو گئی. ساتھ ناظرین ایک اور خبر ہے کہ عمران خان کے حوالے سے خبر ہے، انتہائی فضول اور بکواس خبر ہے، اس کو بیان کرنا بھی اچھا نہیں لگ رہا. مگر انڈین میڈیا نے اور انڈین ایکس پہ، سوشل میڈیا پہ تواتر سے اتنی بڑی کمپین عمران خان کے حوالے سے کی جا رہی ہے کہ اس کے ساتھ فوج میں جو ہے وہ جنسی زیادتی ہو گئی ہے. اب اندازہ لگائیں اس ٹائپ کی خبریں جب سے عمران خان کی وہ ٹویٹ آئی ہے جس کو لاکھوں لوگوں نے دیکھا ہے، انڈیا کے خلاف کی ہے. تو یہ ایک بیچ میں آ رہا ہے، میں یہ ایکس کا جو ہے یہ پورا انڈین میڈیا جو ایکس سوشل میڈیا جس انداز میں اس خبر کو چلا رہا ہے وہ آپ دیکھ لیں ناظرین. مگر یہ ایک ایسی کمینگی، ایسی خبریں چلانا، اس کی عمر کو دیکھو 72 سال 73 سال اس کی عمر ہے. بہرحال تمام تر سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ ہیں، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، چاہے وہ نون لیگ ہے، چاہے وہ PTI ہے، چاہے وہ جماعت اسلامی ہے. تمام تر سیاسی جماعتیں اس بات پہ متفق ہیں کہ وہ اپنے پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں. اور جب ان کو کہا جائے گا کہ آپ نے لڑنا ہے دشمن کے خلاف تو وہ مورچے بھی سنبھالے گی. فی الحال جن کے پاس جو بھی قلم ہے، جو بھی طاقت ہے، وہ استعمال کریں اپنے دشمن کے خلاف، کیونکہ پاکستان نے اسی دشمن کے لیے 70-77 سال سے پاکستان نے تیاری کر رکھی ہے. مقبوضہ جموں کشمیر میں ظلم اور بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے. 2500 سے 2600 نوجوانوں کو اٹھا لیا گیا ہے پہلگام واقعے کے بعد، اور درجنوں کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا ہے. اس سے پہلے 96,000 اب تک 1947 سے لے کے اب تک یہ شہید کر چکے ہیں. 36-37 خواتین جو ہیں وہ بیوہ ہیں. 1,20,000 بچے یتیم ہیں. پہلگام کا واقعہ انہوں نے خود ایک ایسا فالس فلیگ آپریشن بنایا جس میں اب کشمیریوں پہ ظلم ستم شروع ہو گئے. تو چائنا ناظرین اس ٹائم پہ اور بنگلہ دیش، وہ ایسا لگ رہا ہے کہ تینوں اطراف سے ان کو گھیر لیا گیا ہے انڈیا کو. اور پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پہ مضبوط ہے. ان کی 21 لاکھ آرمی، پاکستان کی 7 لاکھ آرمی، ان کے 2400 فائٹر جیٹ، پاکستان کے 600 فائٹر جیٹ، جس میں سے 600 ان کے جو ہیں 570-600 کے قریب جو ہے بامبنگ کرتے ہیں، مطلب فائٹر جیٹ ہیں جو استعمال کر سکتے ہیں. اور اس طرح وہ فائٹر جیٹ جو پاکستان حملے کے لیے طور پہ استعمال کرتا ہے وہ 1250-1300 میں سے پاکستان کے پاس 370 ہیں. تو رافیل ان کے پاس آ گئے ہیں، پاکستان کے پاس J-10C آ گئے ہیں. تو یہ اس ٹائم پہ پاکستان کی فضائیہ جو ہے وہ ویسے بھی آگے جا رہی ہے، کیونکہ پاکستان کے جو فائٹر جیٹ ہیں مزید JF-17 تھنڈر، JF-17 بلاک 1 بلاک 2 بلاک 3 تک پاکستان جو ہے، پاکستان وہ 7 ممالک میں ہے جو پاکستان اس کلب کا ممبر ہے کہ پاکستان فائٹر جیٹ کو فروخت کرتا ہے.
آپ 1990-92 سے لگے ہوئے تیجاز کے لیے آپ مارکیٹ ڈھونڈ نہیں سکے, ایک فائٹر جیٹ آپ کو کوئی خرید نہیں سکا. تو 36 رافیل کو ہٹا کے ناظرین ان کے پاس کیا بچتا ہے؟ تیجاز, میک 21, میراج, یہی طیارے ان کے پاس ہیں. پرانے طیاروں پہ وہ لگے ہوئے ہیں. تو پاکستان کی برتری اس ٹائم پہ فضائیہ میں حاصل ہے, اور دشمن اتنا بڑا دشمن جو پاکستان سے 10 گنا بڑا ہے, جس کا بجٹ بھی 10 گنا بڑا ہے, جس کا بجٹ 86 ارب ڈالر ہے اور پاکستان کا 9-10 ارب ڈالر ہے. پاکستان ان کا مقابلہ ابھی تک جو ہے 10-12 دن سے پاکستان نے ان کو دنیا میں ذلیل کر دیا ہے کہ یہ وہ انڈیا ہے جو کہتا ہے کہ پاکستان پہ حملہ کرنا ہے. ان کی قومی خزانے میں 860-70 ارب ڈالر جو ہیں وہ پڑے ہیں, پاکستان کے پاس 14-15 ارب ڈالر ہے. اس کے باوجود پاکستان ان کا مقابلہ کر رہا ہے. تو جو خوددار قومی ہوتی ہیں وہ اپنی افواج کے ساتھ ایسے سخت وقت پہ کھڑی ہوتی ہیں, اور پاکستان کی افواج اس ٹائم پہ جو ہمارے اندرونی اختلافات چاہے جیسے بھی ہوں, چاہے جس طرح کے گھٹیے پروپیگنڈے آپ شروع کر دیں کہ پاکستان کی افواج یہ ہو گئی, فلاں ہو گیا, فلاں ہو گیا, آپ کے ہی افواج میں لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. آپ نے 5 سکھ جو ہیں مار دیے وہاں پہ. اب سکھ جو ہیں وہ بھی بڑا احتیاط کر رہے ہیں, کیونکہ ایک تو گرو نانک کا ایریا ہے پاکستان میں, جو ہے گرو نانک کا جو ہے وہ مزار ہے. تو وہاں پہ وہ زیادہ تر لوگ جو ہیں جو سکھ ہیں وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ یہ پاک دھرتی ہے, یہاں پہ حملہ نہیں ہونا چاہیے. بیچ میں ہوں گے ایسے لوگ کہ وہ اس کے لیے ریڈی ہوں گے, مگر زیادہ تر سکھ جو ہیں وہ پاکستان کے حق میں ہیں. ان کے لیے یہ بھی مشکلات آ رہی ہیں. ان کی افواج میں جو ہے جنرل جو ہیں وہ نوکری سے بھی نکالے جا رہے ہیں, ان کو جو ہے زبردستی سبکدوش کیا جا رہا ہے, ان کی جگہ پہ نہیں لے کے آ رہے. کیونکہ اب مودی کہہ رہا ہے کہ میں نے جو ہے آرمی چیف کو, بحری کو اور بری کو سارے اختیارات دے دیے, کریں حملہ نا. آپ کو لگتا ہے اس بار پتہ لگ جائے گا کہ کیا ہو رہا ہے؟ آرمی چیف ٹینکوں پہ کھڑے ہو کے اللہ اکبر کا نعرہ لگاتا ہے. ہماری فضائیہ کی چیف فائٹر جیٹ کو اڑا کے آپ کو دعوت دے رہا ہے کہ آپ آئیں. آپ کہتے ہیں ہم نے پاکستان پہ حملہ کرنا ہے. امریکہ نے تو آپ کو پرمیشن دے دی ہے نا کہ پاکستان میں حملہ کریں, تو جائیں کریں. دیکھتے ہیں آپ کس طریقے سے پاکستان پہ جو ہے وہ حملہ کرتے ہیں. تو اس بار انڈیا ناظرین تینوں اطراف سے گھرا ہوا ہے, اور پاکستان انشاءاللہ اس مشکل حالات سے اس لیے نکل آیا ہے کہ 10-12 دنوں میں جو انڈیا نے نہیں کیا, آگے جا کے یہ غلطی کرے گا. اور وہ غلطی کیسے کرے گا کہ بارڈر کو, لائن آف کنٹرول کو تو یہ پار نہیں کر سکتے. ڈر, پاکستان آرمی کا اتنا ڈر رہا ہے 12-13 دن سے کہ یہ پار نہیں کر سکتے. جو رافیل کے ساتھ ہوا, ہم نے دیکھا کہ کس طرح اس کو ہم نے ڈیٹیکٹ کیا اور ان کو ہے مکمل طور پہ جیم کیا. سسٹم پورا ان کا 7 سے 8 منٹ جیم رہا, اور ان کے چانسز سے پاکستان نے لاک کیا ہوا تھا. اس سے پہلے 2019 میں ہم نے کیا کیا کہ 2 فائٹر جیٹ میک 21 اور جس میں ابھینندن تھے, اور SU-30 جو اس سائڈ پہ گرا تھا, وہی پوری دنیا نے دیکھا تھا. تو فضائیہ میں پاکستان کی برتری بھی حاصل ہے, اور افواج کے ساتھ پاکستانی عوام, ان کو لگ رہا تھا کہ PTI یا دیگر جماعتیں جو ہیں پاکستان میں حالات اس طرح خراب ہیں, طالبان کی لڑائی شروع ہے, خیبر پختونخوا میں حالات خراب ہیں, بلوچستان میں انسرجنسی ہے, تو ایسے حالات میں پاکستان پہ اٹیک کر دینا چاہیے. باقی پاکستان کی پوری قوم یکجٹ ہو کے لڑ رہی ہے, شدت پسندوں کے خلاف بھی لڑ رہی ہے, ہماری افواج وہاں پہ بھی لڑ رہی ہے, اور بلوچستان میں بھی لڑ رہی ہے. اس کے باوجود اپنے سے 10 گنا بڑے دشمن کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں. آپ نے افغانستان میں جا کے وہاں پہ کہہ دیا کہ پاکستان کے ان 2 بارڈروں کو آپ جو ہے, یہ جو 2640 کلومیٹر کا افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے, اس کو گرم رکھا جائے. خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں بارڈر کو گرم رکھیں تاکہ پاکستان کی توجہ اس سائڈ پہ ہو. پاکستان کی توجہ ہر سائڈ پہ ہے. اس بار آپ پاکستان کا کچھ بھی نہیں کر سکتے اگر آپ نے ایک بھی میزائل اپنے سے داغا, کیونکہ اس بار ناظرین انہوں نے وہاں سے میزائل فائر کرنے, وہاں سے ہی ٹارگٹ اچیو کرنے کی کوشش کریں گے. کوڈ کاپٹر کو استعمال کریں گے, ڈرون کو استعمال کریں گے. بارڈر سے اس سائڈ لائن آف کنٹرول پہ تو ان کی ہمت نہیں ہو رہی, مگر کچھ نہ کچھ یہ کریں گے, کیونکہ انہوں نے اپنے عوام کو بتا دیا ہے. پاکستان اس کے جواب میں ریٹالیٹ کرے گا, اور پاکستان ایک کے بجائے 4 میزائل داغے گا, اور ان کے لیے کافی مشکلات ہوں گی. اس چیز سے ڈر لگ رہا ہے کہ پاکستان کا ریئیکٹ کیسے ہوگا, ریئیکشن کیسا ہوگا, یہ ریئیکٹ کیسے کریں گے. یہ تو ہمارے لیے حالات بڑے خراب کر دیں گے, جنگی فضا بنا لیں گے, اور آگے جا کے پاکستان کی اور انڈیا کی جو 1965 اور 71 کی وار تھی, اس طرح کی جنگ ویسے بھی نہیں ہونی. ڈر ہے کیونکہ بم ہے. پاکستان کے پاس بھرماڑو ہیں اور ان کے پاس بھی بھرماڑو ہیں. تو انڈیا کو یہ زیادہ ڈر لگا ہوا ہے کہ پاکستان تو بیٹھے ہیں یار, ہماری اکانومی تو پھر بھی تھوڑی اچھی ہے, پاکستان ایسا نہ ہو کہ بم وغیرہ مار دے اور ہمارے لیے مشکلات کھڑی کر دے. کل ناظرین انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.